निगाहों में रुसवा हो नहीं सकता। ज़माने की निगाहों में रुसवा हो नहीं सकता। नबी कर दे जिसे ऊंचा ओ नीचा हो नहीं सकता। नबी कर दे जिसे नीचा हो ऊंचा हो नहीं सकता। ज़माने की निगाहों में रुसवा हो नहीं सकता। रसूले पाक को हमने खुदा का नूर माना है। रसूले पाक को हमने खुदा का नूर माना है। रसूले पाक को हमने खुदा का नूर माना है। हमारी कब्र में हरगिज़ अंधेरा हो नहीं सकता। हमारी कब्र में हरगिज़ अंधेरा हो नहीं सकता। हमारी कब्र में हरगिज़ अंधेरा हो नहीं सकता। और मेरे सरकार का बागी कभी अच्छा नहीं होगा। मेरे सरकार का बागी कभी अच्छा नहीं होगा। मेरे सरकार का बागी कभी अच्छा नहीं होगा। नबी कहे दे जिसे झूठा, नबी कहे दे जिसे झूठा, वो सच्चा हो नहीं सकता। नबी कहे दे जिसे झूठा, वो सच्चा हो नहीं सकता। ज़माने की निगाहों में रुसवा हो नहीं सकता। और ये शेर देखें महाराजा फरमाया, कभी वो शख्स के ऐबों का चर्चा हो नहीं सकता। कभी वो शख्स के ऐबों का चर्चा हो नहीं सकता। भरम जिसका नबी रखे, भरम जिसका नबी रखे, और सेवा हो नहीं सकता। भरम जिसका नबी रखे, और सेवा हो नहीं सकता। ज़माने की निगाहों में रुसवा हो नहीं सकता। अब बिठाते थे मेरे आका, बिठाते थे मेरे सरकार अपने कांधे
پر جس کو بٹھاتے تھے میرے سرکار، اپنے کاندھے پر جس کو حسین ابن علی جیسا نواسا ہو نہیں سکتا، حسین ابن علی جیسا نواسا ہو نہیں سکتا۔ ہر ایک ذرہ ہر ایک ذرہ زمین کربلا کا جھوم کر بولا، ہر ایک ذرہ زمین کربلا میں جھوم کر بولا، کوئی بچہ علی اصغر کے جیسا ہو نہیں سکتا، کوئی بچہ علی اصغر کے جیسا ہو نہیں سکتا۔ اور یہ بھی شعر دے کے خاص کر ہمارے مفتی سجاد صاحب کی بارگاہ میں زمین ہند پر، زمین ہند پر ابھی میرے خواجہ کا قبضہ ہے، زمین ہند پر میرے خواجہ کا ہی حکومت ہے، جہاں ان کے علاوہ اور کوئی راجہ ہو نہیں سکتا۔ آخری بندے ملایا فرمانے کسی کی بھی حکومت ہو، کوئی بھی راج کرتا ہو، کسی کی بھی حکومت ہو، کوئی بھی راج کرتا ہو، کسی کی بھی حکومت ہو، کوئی بھی راج کرتا ہو، مگر خواجہ پیا جیسا، مگر خواجہ کوئی راجہ ہو نہیں سکتا، مگر خواجہ پیاسا کوئی راجہ ہو نہیں سکتا، بنا سکتا نہیں جنت کا نقشہ ریت پر کوئی، بنا سکتا نہیں جنت کا نقشہ ریت پر کوئی، بنا سکتا نہیں جنت کا نقشہ ریت پر کوئی، کوئی بھی دانا ہو بہلو دانا ہو نہیں سکتا، کوئی بھی دانا ہو بہلو دانا ہو نہیں سکتا، زمانے کی نگاہوں میں رسوا ہو نہیں سبحان اللہ۔